बाबरकत इलाका है। हालेलुया। मैं जल्दी से आपके लिए एक वर्स पढ़ना चाहूंगा, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। पहला सलातीन उसका 18वां बाब और उसकी सिर्फ एक ही आयत कलामे मुकद्दस में से आपके लिए पढ़ना चाहूंगा। पहला सलातीन 18वां बाब और उसकी आयत नंबर 24। तब तुम अपने देवता से दुआ करना और मैं खुदावन से दुआ करूंगा, और वो खुदा जो आग से जवाब दे वही खुदा ठहरे। और सब लोग बोल उठे, खूब कहा। कलामे मुकद्दस का पढ़ा, सुना और कबूल किया जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। मेरे अजीज प्यारे भाई और बहनों, ये जो आयात आपके सामने मैंने अभी पढ़ी, बाइबल मुकद्दस ये बयान करती है कि ये आयात जो हैं ये उस जमाना के हालात को बयान कर रही हैं जब खुदा ने अपने खादम एलिया नबी को इस जमीन पर खिदमत के लिए भेजा। और बाइबल मुकद्दस ये बयान करती है कि जिस जमाना में एलिया नबी खिदमत के लिए आया, अखीयब के जमाना में, उस जमाना में जादूगिरी बड़े अरूज पर थी। जिस जमाना में खुदा ने एलिया को खिदमत के लिए खड़ा किया, उस जमाना में विच क्राफ्टिंग, जादूगिरी, बुतों की पूजा करना, देवताओं की पूजा करना, मंदिरों में जाके देवताओं के आगे कुर्बानियां गुजारना, ये अरूज पर था। और तकरीबन बेशुमार बाल देवता, अश्तारात देवी, जेपिटर देवता, जयूस देवता, दजून देवता, इन देवताओं की लोग पूजा करते थे। और खुदा ने इस जादूगिरी के अयाम और इस हुकूमत में खुदा ने एक अपना नबी एलिया नबी खड़ा किया। और खुदा का कलाम बयान करता है कि एलिया पर खुदा का मसा, खुदा की अनॉइंटिंग इस जोर से जुम्बश करती थी कि खुदा अक्सर एलिया को उड़ाकर फिजाओं में, हवाओं में, मुख्तलिफ शहरों में लेकर जाता था। अब बाइबल बयान करती है कि अखीयब जो बादशाह है और इसकी बीवी जो अश्तारात है और इसकी बीवी उसके पुजारी थे, जो उसकी पूजा करने वाले थे। बाइबल मुकद्दस बयान करती है एलिया नबी को जब ये मालूम होता है तो फिर लिखा है कि एलिया ने अखीयब के जमाना में कहा, उसने दुआ की कि आसमान बंद हो जाए, और लिखा है आसमान ने बारिश बरसाना बंद कर दी, आसमान से कोई औस नहीं गिरी। ये बात का इल्म जब अखीयब बादशाह को पता चला कि मेरे मुल्क में एक एलिया नबी खड़ा है और उसने ये सारा काम किया, तो वो अखीयब एलिया के खिलाफ खड़ा हो जाता है। लेकिन बाइबल मुकद्दस बयान करती है फिर एक मामला किरमल के पहाड़ पर आता है, और बाइबल मुकद्दस ये बयान करती है कि एलिया नबी क्या करता है, वो इन तमाम नबियों को किरमल के पहाड़ पर बुलाता है। और किरमल के पहाड़ पर बुलाकर वो उनसे कहता है कि हम दो मजबे बनाएंगे, एक मजबा बाल देवता के लिए होगा और एक मजबा खुदा के लिए बनेगा। तुम बाल देवता के मजबा पर भी कुर्बानी को रखना और फिर खुदा के मजबा पर कुर्बानी को रखेंगे। और पता उसने क्या कहा, वो कहता है फिर क्या होगा, जो खुदा आग से क्या देगा जी, जो खुदा आग से जवाब दे वही खुदा ठहरे। हालेलुया। जो खुदा क्या करेगा, क्योंकि एलिया के जमाने में और बड़े बड़े खुदा बने हुए थे और बहुत सारे देवी देवताओं ने अपने आप को खुदा साबित करके लोगों को अपने पुजारी बना रखा था, लोगों को अपने पीछे लगा रखा था। आज भी जादूगिरी अरूज पर है। आज भी बेशुमार पीरों ने, फकीरों ने, जादूगिरों ने लोगों को अपने मुती कर लिया है, और लोग खुदा को छोड़ के, खुदा की जात को छोड़ के वो उन बुतों के पीछे, देवी देवताओं के पीछे और उन जादूगरों को अपने खुदा बना के बैठे हुए हैं। अब साबित ये होगा, जिसका खुदा आग से जवाब देगा वही खुदा ठहरेगा।
میدان لگ گیا پہاڑ پر، میدان لگا کہ اگر تیرا خدا جواب دے گا تیرا زندہ ٹھہرا، اگر میرا جواب دے گا تو میرا زندہ ٹھہرا۔ اور بال دیوتا تھا بھی آگ کا دیوتا، اسے فضاؤں کا خدا مانا کرتے تھے۔ اور پھر بائبل مقدس یہ بیان کرتی ہے کہ ایلیا نے قربانی کو وہاں رکھا، نبیوں نے جو 850 بال دیوتا کے نبی تھے انہوں نے بھی وہاں پر قربانی کو رکھا، اور پھر لکھا ہے انہوں نے خدا کے سامنے پکارنا شروع کر دیا۔ وہ کہتے ہیں بال آگ کو بھیج، آج ثابت ہو جائے کہ تو ہمارا دیوتا ہے، تو ہمارا گاڈ ہے، تو ہمارا مالک ہے۔ لیکن ہویا کہ وہ پکارتے جا رہے ہیں، کوئی جواب نہیں آ رہا۔ صبح سے دوپہر ہو جاتی ہے لیکن جواب کیوں جواب نہیں آیا؟ کیونکہ دنیا کے سارے معبود محض کیا ہے جی؟ بت ہیں۔ دنیا کے سارے معبود کیا ہیں؟ بت ہیں۔ ان کی آنکھیں ہیں دیکھتے نہیں، کان ہے سنتے نہیں، زبان ہے بولتے نہیں، گلا ہے آواز نہیں، ہاتھ ہے چھوتے نہیں، کیونکہ محض بت ہیں۔ لیکن جس کی پرستش کرنے کے لیے خدا کا خادم قیصر چوہان، جس کی پرستش کرنے کے لیے آپ یہاں پر بیٹھے ہیں، وہ بت نہیں ہے، وہ سنتا بھی ہے، وہ دیکھتا بھی ہے، وہ چھوتا بھی ہے، وہ بولتا بھی ہے، کیونکہ زندہ ہے، وہ نہ قبر میں ہے اور نہ وہ کسی مٹی کے نیچے دبا ہوا ہے، نہ اس کی قبر پر لکھا ہوا ہے کہ سن پیدائش اور سن وفات، بلکہ اس کی قبر پر لکھا ہے وہ یہاں نہیں ہے کیونکہ وہ جی اٹھا ہے۔ ہاللیلویا۔ اسی کسی مردانی مننڈے جس کا خدا کس سے جواب دے گا؟ کس سے؟ میں بڑا حیران ہو گیا کہ میرے نوٹس میرے ٹیب میں سے ڈیلیٹ ہو گئے۔ میں بڑا حیران ہو گیا، میں بنا کے لے آدھے لیکن اڑ گئے نا سارے۔ پھر میں سمجھ گیا کہ نہیں، خدا نے کیا تو بنا کے لے آدھے نے، لیکن آج جو میں بنا کے وہ دے گا تو۔ میں یہاں پر حیران ہو گیا کہ میرے نوٹس بچائے کیوں نہیں، بنا کے تیاری کر کے آیا، نکل گئے کہیں پر پتہ نہیں۔ لیکن بتانا یہ چاہ رہا ہوں آج شام، ہاللیلویا، جس کا خدا آگ سے جواب دے گا وہی خدا ٹھہرے گا۔ اس نے کہا نبیوں سے تم بھی اپنے خدا کو پکارو، اور مجھے پتا ہے کہ میرا خدا یہوہ خدا زندہ ہے، تم بال کو پکارو۔ لکھا وہ پکارتے ہیں، بال اے میرے دیوتا آگ بھیج۔ لکھا کوئی نہیں آئی، اپنے آپ کو زخمی کرنا شروع کر دی نشتروں سے، اپنی چھاتیاں پیٹی ہیں کہ شاید ہمارا بال کیا دے دے۔ ہم کس خدا کی پرستش کر رہے ہیں؟ کیا آپ کا خدا آپ کے بدنوں کو زخمی کرنا چاہتا ہے؟ بولو۔ اسی کئی لوگی گرجے ننگی پڑی جاندے جے، کیا کی گل جی میں منت منی؟ نہیں، آپ کو ننگے پاؤں جانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اس نے اپنے پاؤں میں کیل ٹھکوا لیے ہیں آپ کے لیے تاکہ آپ کی شفا ہو جائے۔ ہاللیلویا۔ آپ کو زخمی ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ ایک ہندو ایک دفعہ کیلوں پر لیٹا ہوا تھا اور اپنے آپ کو زخمی کر کے، ایک پنڈت تھا تو اس کے پاس سے سادھو سندر سنگھ سوامی گزر رہے تھے۔ سندر سنگھ سوامی نے کہا پنڈت جی کیا کر رہے ہیں؟ پنڈت نے کہا میں اپنے آپ کو زخمی کر رہا ہوں تاکہ میرا بھگوان خوش ہو جائے، میرا بھگوان میرے گناہ جو ہے معاف کر دے۔ سوامی کہندہ ہے پنڈت جی اٹھ پاؤ، اے کام میرا یسوع کر چکے ہے، بس توبہ کرو، یسوع پر ایمان لو، کیونکہ وہ زخمی ہو چکا ہے، کیل ٹھکوا لیے ہیں، کوڑے کھا لیے ہیں، تھپڑ لے لیے ہیں، اب آپ کو زخمی ہونے کی ضرورت ہے؟ کیوں ہم زخمی ہو رہے ہیں؟ کیوں ہم اپنے آپ کو پیٹ کے بل زخمی کر رہے ہیں؟ مارٹن لوتھر روم کی سیڑھیوں پر کونیوں کے بل چڑھ رہا تھا، یہ تاریخ میں لکھا ہوا ہے۔
उसको लगता था कि मैं जितना जख्मी करूंगा खुदा खुश हो जाएगा, और वो कोनियों के बल रोम की सीढ़ियां, वो सीढ़ियां जहां से चढ़कर यीशु मसीह पिलातुस के पास गया था, रोम ने वो सीढ़ियां वहां से अपने पास मंगवा ली। जब वो सीढ़ियों पर चढ़ रहा था, आसमान से आवाज आई, माटन मेरा बंदा रास्तबाज ईमान से जीता रहेगा। हमें जख्मी होने की जरूरत नहीं है। बाल के पुजारी अपने आप को क्या कर रहे थे? जख्मी कर रहे हैं कि बाल आग से जवाब दे। कोई जवाब नहीं आया। एलिया कहता है वो घुट के बोलो कितने सुता होना चाहिए, कहता है ये सबको लिखा हुआ है। एलिया कहता है तुम्हारा देवता सो रहा होगा। प्रेज द लॉर्ड। दुनिया के देवता सो सकते हैं, तेरा राखा न कदी उंगलावे, तेरे रब नू नींदर भी ना आवे। हालेलुया हालेलुया। अंदर पुकारो सुता होना जे। फिर कहता है शायद सफर पर होगा, अंदर शायद कितने हिलवत खाने चोएगा। लिखा है फिर और अपने आप को पीटा और जख्मी किया और पुकार रहे हैं, नाच रहे हैं, पता नहीं क्या क्या कर रहे हैं, जिਵੇਂ बस साडा देवता सानू की दे दे। पर जवाब आवे कि तो ललकारा किसको है? जाति जूलियत, तूने जिंदा खुदा को ललकारा है, तूने जिंदा खुदा को ललकारा है, तूने मौत को अपनी पुकारा है। बड़े बड़े ऐसे केसेस के साथ टकराव होता है हमारा। हमारी टीम के लोग, एल्डर बशीर साहब है, एल्डर आमर साहब हैं, पादी पलू साहब है, ये सारी टीम के लोग बड़े बड़े टाकरे होते हैं बदरूहों से, बड़े बड़े टाकरे होते हैं। बदरुआ बढ़िया कहेंगे हम ये हैं, हम वो हैं, हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, लेकिन प्रेज द लॉर्ड बदरुआ मेरे यीशु दियां माला जपदियां जे, और कहंदे ने तू खुदा का कदूस है, हमें अजाब में ना डाल। बेचारे लगे रहे, शाम तक कख नहीं होया। एलिया कहंदा है हुण किहदी वारी है, हुण किहदी वारी है, हुण मेरी वारी है, तुहाडी वारी है। मोगे कोई जवाब नहीं आया। लिखा एलिया ने क्या कहा? एलिया कहता है सब मेरे करीब आ जाओ। अगर आप चाहते हैं कि खुदा आपको जवाब दे, खुदा आपकी दुआ का जवाब दे, खुदा के करीब तो आइए, खुदा के नजदीक तो आइए। हम लोगों ने ना पता क्या रखा हुआ है, नहीं खुदा दे बोते नेड़े नहीं जाना। जे बोते रूहानी हो गए ते झूठ कौन बोलेगा, दाशा कौन लाएगा? बस ठीक है, अद्धा दुनिया च अद्धा की है, मैं सदके जावा यस्सू दे तो मैं वारी जावा बाले शाह दे, मैं पासे दो ही रखना, छड़ना नहीं मैं किसी को, है ना? यही बात है। उसने कहा क्या करो, मेरे नजदीक आओ। करीब बुलाया और फिर लिखा है जो मजबा टूट गया था, सुनिए जो मजबा क्या हुआ था, टूट गया था, उसकी क्या की पता है? मजबा कैसे टूटा था? उनके खेल कूद ते भंगड़े पांच। मैंने कई दफा देखा है लोगों को चर्चिज में, कलीसियाओं में, मीटिंगों च भूल जाएंगे बीबियां सारा कुछ मैं की दुपट्टा हो प्याद है, पता ही नहीं क्या की आप सब बड़ा मसा सी। मैं क्या भैन मसा नहीं सी, बेहयाई सी। मसा को भी अंडरस्टैंड कीजिए, मसा क्या है। हमें लगता है कि जब हम ऐसे करेंगे तो इसका मतलब है खुदा जुम्बश कर रहा है। जी नहीं, खुदा के जुम्बश करने के बड़े तरीके हैं। वो कहता है अगर तो अपने बाप से पोशीदगी में उससे दुआ करेगा, वो क्या करेगा? वो जवाब देगा। लिखा है मजबा टूट गया और मजबे को क्या किया? मजबे को क्या किया? मरम्मत किया। जो पत्थर बिखर गए इतना, आज अफसोस ना क्या लगा, साढ़े दुआया मजबे बिखर गए ने। आज हमारे खानदानी मजबे बिखर गए हैं, आज हमारे कलीसियाई मजबे बिखर गए हैं। आज ना तो हमें दुआ का वक्त मिलता है, ना हम अपने खानदान के साथ मिलकर दुआ करते हैं। किसी खादम ने कहा जो खानदान मिलके दुआ करता है मिलके रह भी सकता है। आपको पता है घरों में क्यों ना इत्तेफाकियां हैं? आज खानदान क्यों टूट गए हैं? आज भाई भाई के खिलाफ है, बहन बहन के खिलाफ है, सास बहू के खिलाफ है, भाभी अपनी देवर के खिलाफ है। ये मुखालफतें, ये प्रॉब्लम क्यों है? क्योंकि हमारे घरों में अब दुआ का मजबा टूट गया है। एलिया के अंदर की बनाओ,
پتھراں نو ترتیب نہ رکھو، کیونکہ پتھر کیا ہو گئے جی؟ بکھر گئے. ٹائم نکالیے، ٹائم نکالیے خدا کے لیے. کہنا چاہ رہا ہوں کیا نکالیے؟ خدا کو آپ کا پیسہ نہیں چاہیے، آپ کا وقت چاہیے. آپ کا کیا چاہیے؟ اپنے خاندان کے ساتھ مذبح کھڑا کیجیے، اور پھر مذبے کے اوپر وہ کہتا ہے قربانی رکھو. اور بھائی مذبے پر آگ تب تک نہ آئے گی جب تک قربانی. تو قربانی کیا ہے؟ لیکن رسول نے کہا اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کے لیے کیا کرو. سنڈے کو تمام لوگ عید پینٹیکوسٹ منانے والے ہیں، اور آپ کو پتہ یہ عید پینٹیکوسٹ ہے کیا؟ یہ کلیسیا کا جنم دن ہے. پیچھے لکھا ہوا ہے the power of Pentecost. God gives the Spirit without limit. وہ کسی کو روح ناپ ناپ کر نہیں دیتا، وہ کسی کو روح ناپ ناپ کر نہیں دیتا. ہاں ایک وقت تھا کہ موسیٰ کی روح کو لے کر 70 نبیوں پر انڈیلا گیا، ایلیا کی روح کو لے کر الیشا پر انڈیلا گیا، اور الیشا پر کیا روح آ گیا؟ دگنا. لیکن خدا کا شکر ہو، ہاللیلویہ، ہمیں موسیٰ کی روح نہیں دی گئی، ہمیں ایلیا کی روح نہیں دی گئی، ہمیں یسوع مسیح کا روح دیا گیا ہے، ہمیں باپ کا روح دیا گیا ہے. میں باپ سے درخواست کروں گا تمہیں دوسرا مددگار دے گا. آپ پریشان ہیں جادوگر، پر سب جادو، پر سب یہ. میں کئی لوگ ویکھے نے ساڈے مسیحی لوگ وہ باہر والا کھا لیندے نے، کہیں گے سور دا گوشت کھا لو تے جادو نہیں چلتا. تے بدروہاں بڑیاں کدے سن ہے کدے چے؟ تے سور انے غیرت مند، وہ سور کہہ لے کہ بدروہاں ساڈے چ آ گئی نے، وہ جین تو بہتر ڈب کے مر جاؤ. سور مر گئے کہ نہیں؟ ساڈے چنیاں بڑیاں سی مرن نہیں ڈے. نشے دی وڑی دی، شراب نوشی دی وڑی دی، لونڈے بازی دی وڑی دی، حرام کاری کی بڑی ہوئے بڑیاں بڑیاں ساڈے اندر. بدی، حرام کاری، لونڈے بازی، مکاری، جھوٹ، عیب، یہ بڑا کچھ ہے. لیکن اسی پھر بھی کہنے آئی ایم اے کرسچن. خدا چاہ رہا ہے ہماری زندگیاں ریلیز ہو جائیں، آزاد ہو جائیں، اور خدا چاہتا ہے ہمارے گھروں میں آگ ہے. غور کریں اس نے پتہ کیا دعا کی تھی؟ کہتا ہے جس کا خدا آگ سے جواب دے وہ کیا ٹھہرے گا. حالانکہ آپ کو پتہ ہے اس زمانہ میں آگ نہیں پانی کی ضرورت تھی، 3.5 سال سے پانی نہیں برسا. تو بھائی عجیب بات ہے، ایلیا نے یہ کیوں نہیں کہا جس کا خدا پانی سے جواب دے؟ یہ ٹھیک تھی دعا، کیونکہ 3 سال سے 3.5 سال سے پانی نہیں برسا. اس نے کیا کہا؟ جو خدا کیا جواب دے گا، کیونکہ وہ جانتا تھا جادوگری کو جلانے کے لیے، دشمن کو ہرانے کے لیے آگ چاہیے. اور لکھا ہوا اس نے مذبح مرمت کیا، قربانی کو رکھا، اور ودن 20 سیکنڈ دعا کی جو درج کی گئی ہے ایلیا کی. کہتا ہے اے ابراہم، اسحاق، یعقوب کے خدا. آنکھیں اوپر ہیں، ہاتھ اوپر اٹھے ہوئے ہیں، 450 نبی نیچے دیکھ رہے ہیں کہ ہم صبح سے شام تک دعا کر رہے تھے، ہمارے دیوتا نے کوئی جواب نہیں دیا. یہ مرد خدا کہتا ہے خدا ابراہم، اسحاق، یعقوب کے خدا آج آگ سے جواب دے، تاکہ یہ 850 جھوٹے نبی جان جائیں کہ ایلیا کا خدا زندہ ہے. ابھی ایلیا نے دعا ختم کی، بائبل کہتی ہے آسمان سے زوراور آگ نازل ہوئی اور ساری قربانی کو پانی اور پتھر سمیت چٹ کر جاتی. ثابت ہوا ایلیا کا خدا زندہ. ہاللیلویہ، ہاللیلویہ، ہاللیلویہ. ڈرنا نہیں، کیونکہ آپ کا خدا زندہ ہے، آپ کا خدا زوراور ہے، آپ کا خدا عظیم خدا ہے. اور میں آخری بات کر کے ختم کرنے لگا ہوں. یہ 1904 کی بات ہے
ایک لڑکا نوجوان ایون رابرٹ، بائبل کا بڑا شوقین، بائبل پڑھنے والا. میرے ہاتھ میں ایک بائبل ہے اور میں آپ کو آج بتانا چاہ رہا ہوں، یہ میری بائبل ہے. اور میں اس وقت جب یہ بائبل میرے پاس تھی میں 15 سال کا تھا. کتنے سال تھا؟ میں میٹرک کا اسٹوڈنٹ تھا اور یہ بائبل تب میرے پاس تھی. ابھی میری ایج 47 ایئر ہے، 47 سال، اور یہ بائبل کو میرے ساتھ 31 سال ہو گئے ہیں. اور 31 سال سے میں نے اس بائبل کو پڑھا ہے، اور 31 سال سے میں نے 24 مرتبہ اس بائبل کو پڑھا ہے. اور میں نے زندگی میں جانا ہے، میری جوانی کو، میری اس ایج کے حصے کو اگر کس نے سنبھالا ہے تو یہ زندہ خدا کا کلام ہے. یہ کتابوں کی سردار کتاب ہے. لوگوں نے کہا کالا علم ہے، کس نے کہا نوری علم ہے، بنگالی علم ہے، سارے علم ایک طرف لیکن خدا کا علم ایک طرف ہے. اور جب یہ تلوار چلتی ہے تو سارے کالے علم، سارے نوری علم یہ اڑا کے رکھ دیتی ہے. اس قدر زندہ، طبی اور زوراور کلام ہے. یہ جب کام کرتا ہے نا تو بند بند اور گودے گودے میں سے جدا ہو کے گزر جاتا ہے. میری چھوٹی سسٹر لا انگلینڈ میں، اس کی رہائش وہاں پر رہتی ہے، اور پچھلے مہینے ڈاکٹرز نے یہ کہا کہ اس کو کینسر ہے. جیسے خبر ان کی بہن کو، میری مسز کو پہنچی، عجیب سی کنڈیشن ہو گئی، کینسر ہے. رونا شروع کر دیا. ان کے گھر میں ماتم، صفحہ ماتم بچھ گیا کہ کینسر ہے. انہوں نے مجھے کہا کہ میری بہن کو کینسر ہے. میں کہا ڈونٹ وری، پریشان نہ ہو. لیکن انہوں نے مجھے ایک بات کہی، اس نے کہا فری اپنے بھائی سے دعا کروا، اور اپنے بھائی سے تو آن لائن شاعر بانی لیا کرے گی. کیا کرے گی جی؟ آن لائن کیا لے گی؟ اپنے کیا لینی ہے؟ لہذا رات کے لمحوں میں، رات کے 11-12 بجے کے بعد ہم آن لائن ہوتے اور وہ وہاں پر اپنے منگل میں بیٹھے ہوئے شاعر بانی پاس رکھا کرتی تھی. ہم یہاں سے ساری فیملی مل کے ہم اس کے لیے دعا کرتے تھے، اور بڑے روم میں جا کے ہم نے کینسر کے جراثیموں کو ڈانٹا یسوع نام سے، کینسر کے تمام روٹس کو کاٹا ہم نے یسوع کے نام سے، شاعر بانی کو لیا. اور آپ حیران ہوں گے ودن 1 ویک ڈاکٹر کہنے لگے وہ کینسر کتنے گیا ہے؟ ویکٹر کینسر ہے نہیں، آپ بالکل ٹھیک ہو، کیونکہ خداوند یسوع کے خون نے بڑا کام کیا ہے. میرا خدا دور نزدیک کا خدا ہے. ہلیلویا. تعریف صرف خدا کے جلال کے لیے. تسی عام لوگ نہیں جے ہے، بڑے خاص لوگ ہو. آپ کی دعا میں بڑی پاور ہے. بائبل مقدس بیان کرتے ایلیا کا خدا زندہ پروف ہو گیا. اور آپ کو پتا خدا پروف دیندا جے کہ میں کیا، میں زندہ ہوں، دعا کا جواب دیتا ہے. آپ کو لگتا ہے میرے گھر میں بیماری بڑی عروج پکڑ گئی ہے، میرے گھر کے حالات بگڑ گئے ہیں، گھر میں پرابلم ہے، جھگڑا ہے، گھر میں بے سکونی ہے. ہاں لوگ بے سکون ہیں. آج لوگ گولیوں پہ گولیاں کھا رہے ہیں، لوگ سکون کے لیے نشہ کرتے ہیں، لوگ سکون پانے کے لیے ڈرنک کرتے ہیں، لوگ سکون پانے کے لیے سگریٹ نوشی کرتے ہیں. اور بھائی چھوڑیے سکون، سکون تو میرے یسوع کے پاس ہے. وہ کہتا ہے اے تھکے ماندے بوجھ دبے لوگوں میرے پاس آؤ، میں تمہیں آرام دوں گا. اور لکھا ہے وہ کہتا ہے میں اپنا اطمینان کس کو دیتا ہوں؟ کسے؟ تمہیں دیتا ہوں. اطمینان لے لیں تو مفتی دے انڈے آ جائے. پریز دی لارڈ، ہیلیلویا. اپنے پاؤں پر کھڑے ہو جائیے. ورشپ لارڈ، ہیلیلویا، گلوری. بھائی کیسر چوہان کے لیے ہارمونیم رکھیے گا. ہم نے یہ آخری لمحے دعا کے لیے دینے ہیں. میں چاہوں گا کلیسیا کے لوگ بچوں کو پیچھے کر کے بیمار لوگ آگے آ جائیے گا، بے اولاد آگے آ جائیے گا.
بدل دے گا. وہ آپ کے گھر کی بے سکونی کو, گھر کی بیماریوں کو خدا اپنے بیٹے یسوع مسیح کے نام سے بدل دے گا. آپ کی تقدیر, آپ کا مقدر, آپ کا مستقبل بدل دے گا. آئیے دعا کریں گے پلیز. خدا کے خدام پاسٹر پرویز صاحب آپ بھی آ جائیے میرے ساتھ. خدا کے سارے خادم میرے ساتھ آئیے گا. جیزس پلیز میرے بھائیوں, میری بیٹیوں, میرے بھائیوں, اب ایمان سے خدا کے سامنے جھکیے گا. آگے آ جائیے پلیز. ہم آپ کے لیے دعا کریں گے. اتنے خادم آج آپ کے لیے دعا کرنے کے لیے آئے ہیں. اتنی خادمائیں آپ نے دعا کرنے کے لیے آئی ہیں. پاسٹر عامر آپ بھی آئیے. سارے ٹیم کے لوگ ہیں, سارے خدام سارے ہمارے ساتھ آئیے گا اوپر. دعا کریں گے سب جو یہاں پر کھڑے ہیں, دعا کریں گے. یسوع کا لہو ہاللویا سے ہم آئیے سب آگے آ جائیے پلیز مہربانی سے. یسوع کا لہو جیسس گناہوں سے ہم کو دھوتا ہے. شفا شفا مکمل شفا پاک لہو دلاتا ہے. یسوع کے پیاسے ہاللویا خالی دامن ہے خاکہ سے یسوع کے پیاسے ہیں. مل کے خالی دامن ہے خاکہ سے ہیں. دعا کریں گے لوگوں کے لیے. سارے خادم پلیز نیچے آ کے ہم دعا کریں گے. تمام لوگوں کے لیے دعا کرنا شروع کریں گے. پلیز آئیے سب. خدا کا جلال, خدا کی حضوری. پلیز آئیے سب خدا کے خادم دعا کریں گے. خداوند کا جلال اے خدا سکھاتا. خداوند کا جلال, خداوند کی برکت, خداوند کی برکت, خداوند کی حضوری. آئیے دعا کریں گے سب. پلیز دعا کریں گے سارے یسوع مسیح کے نام سے. خدا کی حضوری, خدا کا جلال, خدا کی حضوری یسوع کے نام سے کام کرے. ایمان بھی بڑھاتا جا, یسوع کے نام سے خدا تیرا فضل جاری ہو. تیری پاک روح کی حضوری لوگوں کو چھوئے. خدا کی آگ, خدا کی آگ, خدا کی آگ, خدا کی آگ یسوع کے نام میں جاری ہو. پلیز دعا کے لوگوں پر ہاتھ رکھ کے دعا کریں. پلیز ٹیم کے لوگ دعا کریں گے لوگوں پر ہاتھ رکھ کے. ہاللویا ہاللویا جیسس. خداوند کی حضوری لوگوں کو چھوئے. بیماریاں یسوع کے نام میں چلی جائیں. گلٹیاں یسوع نام سے بھسم ہو. رسولیاں بھسم ہو. جادوگری کا سر ٹوٹے. بارش ہوگی روح پاک کے بادل سے. ہاللویا
डिस्ट्रक्शन जाता रहे यीशु मसीह के नाम से, यीशु के नाम से। खतरे की रसौली भस्म हो जाए पाप के धब्बे दिल से। हालेलुया। खुदा का पाक यीशु नाम में छुए, खतरे के बंधन बीमारी के जुए जलकर राख हो जाए, जलकर राख हो जाए, जलकर राख हो जाए, जलकर राख हो। यीशु के नाम से, यीशु के नाम से, यीशु के नाम से। अब खुदा के पाक की हजूरी तेरी बंदी के लिए खुदा की बरकत को जारी फरमा। मसीह का हाथ, मसीह की बरकत, मसीह की मामूली, यीशु मसीह के नाम से, यीशु मसीह के नाम से, यीशु मसीह के नाम से। आइए गैर ज़बानों में दुआ करेंगे, जो गैर ज़बानें बोल सकते हैं गैर ज़बानों में दुआ करेंगे, सब ज़बानें खोलेंगे। खुदा की सलामती ठहरे। ईशाबा बाबा बारा कथाला बारा का सिखारा बाबा बाबा का सिखारा बाबा ईशानधारा बारा का सिखारा बाबा बाबा। बंद कान खुले यीशु के नाम से। जीसस। आइए दुआ करेंगे गैर ज़बानों में। ईशा बाबा बाबा रखा थाला बाबा का सिखर भी कोई बाबा का सिखर बाबा का सिखर बाबा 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 का थाला बाबा का थाला बाबा का बाबा लंदो रो को थोरो भी कथा बाबा ना कथा या का सोरो ये परा का थाला बाबा का सिखर रो को थोरो भी कथा बाबा के जीसस नहीं छोड़ा। bless lady blessing in Jesus name। एक लाश चलती हुई रातों पर चलती हुई यीशु मसीह के नाम से तुम बरकत खुदा का चलाओ। यीशु मसीह के नाम से बाहर हो। खुदा की बरकत, खुदा की बरकत, खुदा की शिफा यीशु के नाम से जारी हो जाए। हालेलुया। खुदा की बरकत, खुदा का चलाओ, खुदा की बरकत, खुदा का चलाओ, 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 चलाओ। बड़ी रिवाइवल, बड़ी तब्दीली। फायर, बिल्कुल की आग है। खुदावन की आग, खुदावन की आग ठहरे, खुदावन की आग ठहरे, खुदावन की आग ठहरे मेरी बच्चियों पर, मेरी बेटियों पर खुदा की आग ठहरे। जो भी आए उसके जीसस हालेलुया। खाली हाथ न जाएगा, मिट जाएगा हर एक दुख और अब भी
उसे पुकारे, उससे दुआ करे कि खुदा मैं तेरा बेटा, मैं तेरी बेटी बड़े ईमान के साथ तेरी पाक हजूरी में आती झुकती हूँ और जिंदा खुदा तुझे पुकारती हूँ, तू छू जिंदा खुदा मेरे बदन में से तमाम कमी कमजोरियों बीमारियों को दूर कर दे। वही शफा देने वाला शाफी खुदा है, वो डॉक्टर का डॉक्टर है, हकीमों का हकीम है, वो काबिल मुजीब खुदा बाप है और वो सब कुछ करने की कुदरत और कुव्वत रखता है। जिसने कहा है कि अबोझ खते के मांगो सब मेरे पास हो तो मैं तुम्हें जिंदगी का आराम दूंगा। अब हम उसकी बाप हजूरी में आते झुकते और उससे चलते ताजीम करते हैं, वही हमें संभालता है, वही लश्करों का खुदावन बादशाहों का बादशाह, वही हमारी निगहबानी रहनुमाई हिफाजत करता है, जिसके लिए हम तेरा शुक्र अदा करते हैं। खुदा के कलाम में लिखा है कि ईमान लाने वालों के दरमियान मौजे होंगे। खुदा मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ कि तेरे कलाम में लिखा है कि जो दुआ ईमान के साथ की जाएगी उससे बीमार शफा पाएगा, उठ खड़ा होगा। खुदा आज तू अपने लोगों की जिंदगियों में बड़े बड़े मौत देकर ताकि जिंदा खुदा आज तेरे लोग तेरे नाम से जिंदा खुदा शफा पाकर तेरे नाम की गवाही दे कि जिंदा खुदा तूने अपने बेटे अपनी बेटियों पर रहम करम फजल अता कर दिया है। आज जिंदा खुदा तेरे घर से कोई भी अतिश्ना न लौटे। खुदा जिस तरह तेरा पाखू पानियों की सतह पर जुम्बश करता है, आज उसी तरह तेरा पाखू तेरे लोगों की जिंदगी में जुम्बश करने, तेरे जुम्बश करने से तमाम बंधन जुए टूट जाए, खुल जाए, बहाली आ जाए। जिंदा खुदा तू कुदरत वाला बाप है। ऐ जिंदा खुदा जब तू लोगों की जिंदगी में आ जाता है तो तू उनकी हालत को तब्दील कर देता है, उनके हालात को तब्दील कर देता है, उनकी जिंदगी को तब्दील कर देता है, उनके रहने सहने को तब्दील कर देता है। खुदावन का रूह फरमाता है इस दाऊद नगर के अंदर आने वाले दिनों में एक नया सीजन आ रहा है, एक नया ब्रेक थ्रू आ रहा है। खुदावन का रूह फरमाता है ये दाऊद नगर के अंदर एक जोरावर रूह की तहरीक, रूह का रेला, रूह की आग को भेज रहा हूँ और आज इस इलाके में एक रिवाइवल स्टार्ट कर रहा हूँ। दोनों हाथ ऊपर करेंगे, दोनों हाथ ऊपर करेंगे। हालेलुया। आइए दुआ करेंगे क्या जुबानों में और पांचों के बपतिस्मे मांगिए। Baptize of the Holy Ghost। गैर जुबानों में दुआ करें यीशु के नाम में, यीशु के नाम में। यीशु के नाम में गैर जुबानों में दुआ करें। ले जाती है उसकी कुदरत की बदौलत दूर जब बीमारियां हद से बढ़ के मौत तक ले जाती बीमारियों जादूगरी दूर भागती जाती वो फिर सारे जल्दी से मेरे साथ आएंगे। हम एक बराबर दुआ करने लगे हैं इस इलाके के लिए। अब यहाँ पर सारे खत्म जादूगरी के यहाँ से खड़ेंगे, जल्दी से आएंगे, टीम के लोग आएंगे, बराबर दुआ करनी है आज। एल्डर आमर, एल्डर बशीर, भाभी, मालिक साहब, बिशप साहब प्लीज आइए दुआ करेंगे आखिरी इस इलाके के लिए। खुदा के खादमों के साथ मिलकर हाथों में हाथ पकड़ लेंगे, हाथों में हाथ पकड़ लेंगे। हमारा है सब हाथ पकड़ लेंगे दूसरे का, सब हाथ पकड़ेंगे दूसरे का। यीशु के नाम से इसी में पेश करते
सब खड़े हो जाएंगे। हालेलुया, हालेलुया। दोनों हाथ ऊपर करेंगे, दोनों हाथ ऊपर करेंगे, सब हाथ ऊपर करेंगे। जब खुदा के बंदे मिल गए भाई कैसे इब्रानी अल एलोहीम अभी आपने खाया वो भाई प्लीज और यहोवा तुम्हें महफूज रखे। दाऊद नगर के लोगों, खुदा का जलाल तुम्हारे घरों में दाखिल हो रहा है। दाऊद नगर के लोगों, खुदा का रूह तुम्हारे बच्चों पर नाज़िल हो रहा है। सुनिए सुनिए, एक बड़ा मौका, ये हमारी बुजुर्गा माँ, हालेलुया, जीसस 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 तेरी कुदरत के सोरावर बहुत साथ जारी हो जाए, गलतियां भस्म हो जाए। बीमारी की बदबू हो, पांच की बदबू हो, इसलिए कुछ डर नहीं पावे सभी जावे। हालेलुया हालेलुया। संदेरे ले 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 तेरे के तेरे ले शबारा का सखारा बाबा का थला ला ला ला, मियां बीवी के ताल्लुक सब खामोशी इख्तियार करेंगे, सब हाथ ऊपर कर लेंगे। खुदावंद इस्राएल के खुदा की बरकत तुम्हें महफूज रखे और तुम्हारी शिफाएं कायम रहें, ये रिवाइवल कायम रहे, ये बरकत कायम रहे और 2025 का साल दाऊद नगर के लिए बरकतों का साल हो, बंदे जाने का साल हो, बदरूहों के छोड़ने का साल हो, रूहानी तरक्की का साल हो, माली तरक्की का साल हो और रिवाइवल का साल यीशु के नाम से इस एरिया में खुदा का जलाल ज़ाहिर हो।
सारा जलाल यीशु को देते हैं। दोनों हाथ ऊपर करके जोरदार ताली बजाएंगे यीशु के लिए और सब कहिएगा, आए हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरी बादशाही आए जमीन पर भी हो। और जिस तरह हम अपने कर्जदारों को मुआफ करते हैं, तू भी हमारे कर्ज हमें मुआफ कर। हमें आजमाइश में न ला बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही और कुदरत और जलाल हमेशा दी रही है।